बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज की सबसे अहम बात, आज की DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जो कि बलूचिस्तान के मामलात के ऊपर, दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों के ऊपर और बलूचिस्तान की पुलिस और बलूचिस्तान की लेवी एहलकार्स की जवां मर्दी और दिलेरी के हवाले से, और जो वहाँ पर फितनतुल हिंदुस्तान के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, इवन फितनतुल खवारिज भी उनके साथ शामिल हैं, और अफगानिस्तान के तनाज़ुर में शुरू हुई। लेकिन अचानक इसका रुख तब्दील हुआ जब मोहसिन नकवी के हवाले से कल के बयान पे उनके बात शुरू हुई। तो उन्होंने कहा ये उनकी ज़ाती राय है, लेकिन गुड गवर्नेंस के ऊपर बहुत बड़े बड़े सवालिया निशानात हैं। छोटे सूबे ना बनना एक बहुत बड़ा डिलीवरी के हवाले से कमज़ोरी है। बल्दियाती निज़ाम ना होना भी अगर हम देखें तो एक बहुत बड़ी कमज़ोरी है, जो हुकूमतों की, मैं सिर्फ एक हुकूमत की बात नहीं करूँगा, हुकूमतों की नाअहली साबित करती है। उन्होंने कहा कि सिस्टम तो सामने है और उसके अंदर क्या डिलीवर हो रहा है वो भी देखा जाए। हार्ड स्टेट की डेफिनेशन उन्होंने दी कि जहां पर कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। क्या आज कानून बराबर है? एक अदलिया का फैसला किसी के हक में आता है, फिर उसके बाद एक अदलिया आके उस फैसले के खिलाफ एक और फैसला दे देती है। अभी ये मुनाल वाला केस भी हमारे सामने है, उससे पहले भी हम तारीख में देख रहे हैं कि जो कुछ आला अदलिया के फैसलों के साथ खिलवाड़ होता है, उनको देखा जाए या फिर आम आदमी को इंसाफ की फरहमी की बात की जाए, उसकी अपॉर्चुनिटीज़ की बात की जाए। फिर मोहसिन नकवी का बयान जो कॉकरोचेस यानी कि जेनजी के हवाले से था, उसकी बात की जाए तो DGISPR ने इसके ऊपर भी कहा कि हमारी यूथ बड़ी जिसे कह सकते हैं ना ऑप्टिमिस्टिक है, और वो इस तरह की बात या स्टेट के हवाले से कोई ऐसे ख्यालात नहीं रखती। लेकिन बात वही है कि जब आपको इंसाफ नहीं मिलता, डिलीवर नहीं होता, तो लोग कहाँ जाएं? और इंतज़ामी सूबे बनना कितना ज़रूरी है, जिसके ख्वाजा आसिफ साहब ने भी तायीद कर दी, तलाल चौधरी साहब ने भी तायीद कर दी, अलीम खान साहब ने भी तायीद कर दी कि 3 सूबे होने चाहिए, इस तरह होने चाहिए, लसानियत पे नहीं होने चाहिए। अच्छा, तलाल चौधरी साहब का बड़ा इंटरेस्टिंग बयान आया कि पंजाब के अलावा होने चाहिए, यानी शुरुआत कहीं और से हो। पंजाब क्यों नहीं भाई? क्यों सादकाबाद का जो एक शहरी है उसको लाहौर में आकर बात करते हुए, अपना मकसद बयान करते हुए, अपने प्रॉब्लम्स को एड्रेस करते हुए, क्या चीफ सेक्रेटरी पंजाब जो है उसको टाइम देता है? या फिर उसको उसके डोर स्टेप के ऊपर, उसकी दहलीज के ऊपर उसको इंसाफ मिल रहा है, या उसको सहूलियात मिल रही है, पीने का साफ पानी मिल रहा है, उसके बच्चों को तालीम मिल रही है, सेहत की सहूलियात मिल रही हैं? ऐसी चीज़ें क्यों नहीं हैं? इतने बड़े बड़े सूबे रख कर DGISPR ने कहा कि 1972 में शायद जब सेंसस हुए थे तो 6.5 से 7 करोड़ की आबादी थी पाकिस्तान की, आज 25 करोड़ की आबादी है, और वही 4 इंतजामी यूनिट, 4 सूबे। और यही एक बात हकूक से शुरू होकर जो गैप्स को फिल इन करने के हवाले से और महरूमियों की बात होती है। बात कश्मीर के तनाजुर में भी की गई, और अब कश्मीर का कहा गया कि सबसे लाडला बच्चा हमारा कश्मीर है, और इसमें कोई शक की बात नहीं है। उन्होंने फिर उसके बाद कहा कि हकूक की आड़ के अंदर जो कार्रवाई बारीकी से डाली जाती है, और भारत की तरफ इशारा किया गया और दीगर ऐसे लोगों की तरफ इशारा किया गया जो एंटी स्टेट अपना नैरेटिव बिल्ड करते हैं, तो वो चीज़ें शाखसाना खुल के सामने आ रहा है। आप लोगों को जब डिलीवर करेंगे, बल्दियाती निज़ाम प्रॉपर होंगे, छोटे एडमिनिस्ट्रेटिव सूबे बन जाएंगे, तब आपके लिए बहुत सारे मामलात आसान हो जाएंगे, गवर्नेंस के मसाइल आपके आसान हो जाते हैं। उन्होंने राय तो नहीं दी कि ये मोहसिन नकवी साहब की अपनी राय, और मोहसिन नकवी साहब ने यहाँ तक कह दिया कल के बयान में कि जी आज के 10 साल बाद भी आप लोग यही बातें कर रहे होंगे और यही मसाइल होंगे। तो इन तमाम चीज़ों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें ज्वाइन करें, वीडियो लिंक पर हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम मसूद साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। मसूद साहब, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस बलूचिस्तान के मसाइल, दहशतगर्दी के हवाले से, फितनतुल हिंदुस्तान और फितनतुल खवारिज से शुरू हुई, और अभी तक जितने ऑपरेशंस हुए वहाँ पर और जितने मारे गए और जो अब भी हो रहे हैं, और बलूचिस्तान की पुलिस जिस तरह और लेवी जिस तरह दिलेरी से मुकाबला कर रही है, उसको ट्रिब्यूट भी पेश किया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में। आप क्या समझते हैं कि जो बलूचिस्तान का मसला है वो पूरे पाकिस्तान का मसला है? DGISPR ने बाद में इसको मोहसिन नकवी साहब की बात को सेकंड किया। राय तो उन्होंने कहा मैं नहीं दूंगा, उनकी ज़ाती राय है, लेकिन पाकिस्तान में मसाइल तो हैं, सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। जी हाँ, बहुत शुक्रिया। देखें, जब बलूचिस्तान की बात की है, बलूचिस्तान जिस तरह उन्होंने भी बताया कि 44% ऑफ पाकिस्तान है, बहुत बड़ा एरिया है, और ऑलमोस्ट दैट इज मोर देन 172 कंट्रीज दुनिया में, उनसे बड़ा एरिया है बलूचिस्तान का।
खाली उनका चागी डिस्ट्रिक्ट जो है वो दैट इज इवन ऑलमोस्ट इक्वल द साइज ऑफ खैबर पख्तूनख्वा. सो दैट इज द वास्टनेस ऑफ बलोचिस्तान. फिर तो देयरफॉर वहां पे एडमिनिस्ट्रेशन के मसले यकीनन होंगे. और फ्लंग एरिया से अगर किसी ने बंदे ने, अगर आप इमेजिन करें, अगर उन्होंने ट्रेवल करना है, पंजगूर से आना है या लस बेलस से आना है या आगे तफ्तान से आना है कोयटा, तो उसके लिए कितना मुश्किलात होंगी. इसी तरह या कोई मुसा खेल से आता है या कोलू वाली साइड से पीछे से आते हैं या इधर जो डेरा बुक्ती वाली साइड से आते हैं, मस्तौम से आते हैं, इस तरफ देख लें आप. तो दैट इज द वास्टनेस ऑफ एरिया. तो दैट्स व्हाई जब उन्होंने दहशतगर्दी को बता रहे थे कि देखें कि हर जगह पे सिक्योरिटी फोर्सेस हो नहीं सकते हैं, हर साइड पे हर कोने में डिप्लॉयमेंट हो नहीं सकती है. और 1268 किलोमीटर का बॉर्डर है बलूचिस्तान का अफगानिस्तान से, जो एपिक सेंटर है दहशतगर्दी का. तो वहां पे भी बहुत बड़े फ्रंटेजेस है, तो एफसी वहां पे हर जगह पे पहुंच नहीं सकती. दैट्स व्हाई उन्होंने कहा कि एलिटिज्म की जब उन्होंने बात की कि वहां पे जो कंट्रोल है खासतौर पर बलोचिस्तान में, बलोच बेल्ट के एरिया में, वहां पे सरदार का है, नवाब का है और स्पेशली कुछ ऐसे लोग इनमें हैं. ब्रिगेड साहब, क्यों नहीं खत्म हुआ अभी तक ये सरदारी निजाम? हम देखते हैं कि 15-15 गाड़ियां डाले लेकर वो इस्लामाबाद तक में नवाबों की तरह फिर रहे होते हैं अपनी लेवी बना के, और उनको आप लोगों ने स्टेटस शुरू से दे रखा है. आप देखें कि वो महरूमियों के हवाले से बोलने वाला शख्स जो रोल्स राइज में बैठता है, जिसके पास अवाम के पास पीने को साफ पानी नहीं है, खाने को रोटी नहीं है, ये सारे वसाइल दिए गए सरदारी निजाम को. 780 इफ आई एम नॉट रॉन्ग मेन ट्राइब्स हैं और 1150 सब ट्राइब्स हैं जो बलूचिस्तान के अंदर, मेरे अपनी रिसर्च है उसके मुताबिक, और उनके अंदर आपस में लड़ाइयां हैं. एक ग्रुप आता है, एक सरदार आता है तो दूसरा पहाड़ों पे चला जाता है और उसके बाद जंग और जदल शुरू हो जाती है, कत्ल गारा शुरू हो जाता है और वहां से दहशतगर्दी और तमाम चीजें पनपती हैं. फिर इलीगल स्पेक्ट्रम की बात की उन्होंने, स्मगलिंग के साथ जोड़ा इसको. फिर उसके साथ साथ हम देखें तो खवातीन को जिस तरह BLA वगैरह ब्लैकमेल करते हैं, उस एक्सप्लॉइट करते हैं, उनकी वीडियोस बना के उनको घरों से उठा के ले जाते हैं, बच्चों की तस्वीरें दिखाई, माँ बाप की बातें सुनाई हमें. तो ये तो तमाम चीजें ऐसी हैं कि जहां पर आपको डिप्राइव रखा जाता है तो वहां से ये चीजें निकल के सामने आती हैं. देखें, अभी जब हम बात करते हैं बलूचिस्तान में सरदारी निजाम का, 1973 के आइन के मुताबिक सरदार का जो कंसेप्ट था वो खत्म कर दिया गया था. बट स्टिल वहां पे ये है कि बलूचिस्तान के अंदर ये कंसेप्ट है नवाब और सरदार वाला, लेकिन मेनली बलोच बेल्ट में ज्यादा है. क्योंकि पश्तून बेल्ट में हमने जनरली देखा है कि वहां पे लोग पढ़ लिख के हैं, ज्यादातर बिजनेस में है, तो वो एल्डर की यकीनन बात सुनते हैं, जो मशहूर होता है उसको बात सुनते हैं, लेकिन वो अपने बाउंड नहीं होते हैं कि वो जाके वो कंट्रोल करे. लेकिन बलोच बेल्ट में ये है कि सरदार जो है वो नहीं चाहता है कि वहाँ तरक्की हो, डेवलपमेंट हो, क्योंकि फिर बच्चे जो भी लोग पढ़ लिख जाएंगे तो उनके हाथ से निकल जाएंगे, वो उनका कोई तो सिक्योरिटी गार्ड नहीं बनेगा, जो उनका इन्फ्लुएंस था वो खत्म हो जाएगा. दैट्स वाई हमने देखा कि ये फरारी कैंप्स हैं, कुछ लोग ऐसे हैं उनको अकोमोडेट करते हैं, उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, उनको यूज करते हैं. और दैट्स वाई हमने देखा मारंग बलोच पे जब वाकया हुआ तो उस पे अख्तर मेंगल ने जिस तरह स्टांस लिया, धरना दिया, प्रोटेस्ट किया, सपोर्ट करने की कोशिश की. बट एट द सेम टाइम अभी हरबियार मरी के भी हम पिक्चर्स देखते हैं, वीडियोस आ रही हैं बाहर से, वो तो ऐशी कर रहा है कि लग्जरी वहाँ पे लाइफ, जिस तरह लग्जरियस लाइफ वहाँ गुजार रहा है, लेकिन यहाँ पे वो लोगों को इस्तेमाल भी कर रहे हैं. सो उससे तो ये काफी देखें, ये अभी बलूचिस्तान के अंदर वो एक्सपोज में, लेकिन उन्होंने देखें ठीक है SPR ने भी ये एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि सिंस वास्ट एरिया है, इनिशिएटिव भी दहशतगर्दों के पास होता है, सरप्राइज भी इनके पास होता है. मोटरसाइकिल पे आते हैं, एक वाकया करते हैं, उसके वीडियो बनाते हैं और गायब हो जाते हैं, और उसके बाद वो इंडिया उसको उठाता है, उसकी जिस तरीके से प्रोपेगेट किया जाता है और उसका एक खबर बना के इम्पैक्ट क्रिएट करने की कोशिश की जाती है. यकीनन इसमें शक नहीं है कि एक सर्च हमने रिसेंटली देखी, स्पेशली खास तौर पे जो एरिया से मस्तोंग से लेकर खुजदार के दरमियान, जहाँ पे अल-अज़म ऑपरेशन भी जारी है, लेकिन उसके साथ कामयाबी के साथ ऑपरेशन भी जारी है. लेकिन ये देखिए दहशतगर्दी के खिलाफ जंग जो है तवील जंग है, यकीनन इसमें कुर्बानियां देंगे. और जिस तरीके से SPR ने भी एक्नॉलेज किया जो पुलिस की कुर्बानियां दे रही, जो सर हमने ट्रिब्यूट दिया ब्रिगेडियर साहब, हमने तो फौजियों ने सलूट किया और हम सारे वहां पे खड़े हुए एहतरामन उन शोहदा के लिए जो पुलिस के बलूचिस्तान में शहीद हुए. लेकिन यहाँ पे सवाल ये आता है ब्रिगेडियर साहब, अजीत डोवाल का तकरीबन 8 साल पहले का एक बयान है जिसके अंदर वो एक यूनिवर्सिटी में लेक्चर देते हुए 101 मिनट की स्पीच करता है, 7 मिनट उसने पाकिस्तान पे बात की थी.
اس نے پاکستان کی فالٹ لائنز کا ذکر کیا تھا اور اس نے کہا تھا ہم ان کو ٹریگر کریں گے. ان طالبان کا ذکر کیا، یہ مرسنریز ہیں، ان کو 3 گنا پیمنٹ ہم دیں گے، ہم ان کی پیمنٹ بڑھا دیں گے اور گیئر شفٹ کریں گے. افینسو ڈیفنس کا اس نے بات کی تھی. تو جب وہ میدان جنگ میں 10 مئی کو ہارتا ہے اور منہ اس کا کالا ہوتا ہے تو وہ دہشت گردی کے دروازے کھولتا ہے پاکستان کے اندر، KPK کے اندر، بلوچستان کے اندر اور کشمیر کے اندر اس نے تیسرا فرنٹ کھولا. تو ہم مینٹلی پریپیئرڈ نہیں تھے کیا ہمیں کاؤنٹر نیریٹو نہیں بنانا آتا؟ نہیں دیکھیں، ہم تو جس طریقے سے انڈیا کی جو انوالومنٹ ہے افغانستان، دیکھیں ان کو تو ایک بیس چاہیے تھا، تو وہ افغانستان ان کو دیا. 1950 سے وہاں پہ پریزنس ہے وہاں پہ، اور اسپیشلی پچھلے 20 سال میں اشرف غنی اور کرزئی کی حکومت میں اسٹرانگ ہولڈ تھا وہ راہ کا وہاں پہ. واز ٹوٹلی بیسکلی کنٹرولنگ آل دی 34 پروونسز آف افغانستان. ہر گورنر کے ساتھ ایک راک آپریٹر بیٹھا ہوتا. سو یہی راہ نے براس وہاں پہ بنائی جس میں بلوچ دہشت گردوں کو جمع کیا. اسی راہ نے 2020 میں TTP کو ان کے ساتھ ضم کیا. سو ان کا مقصد تو یقیناً تھا کہ پاکستان کو بلیڈ کرنا ہے. افغانستان ان میں بھرپور اپنا حصہ ڈال رہا تھا. تو اس کے باوجود دیکھیں کہ جو سیکیورٹی فورسز ہے کہ ہماری کوشش تو ہے، لیکن جس طرح میں نے کہا کہ بڑا، کیونکہ ایک تو افغانستان کے اندر ان کا ہولڈ دیکھیں، پھر فیسیلیٹیٹرز ہمارے یہاں پہ بھی موجود ہیں جو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. اور جس طرح کرمنل نیکسس کی ہم ابھی بات کرتے ہیں، یہ ٹیرر کے اور کرائم ٹیرر فائنانس نیٹ ورک ہے پورا، ٹیرر فائنانس نیٹ ورک وہ بھی سارا ایکٹیو ہے. تو لیکن یہ ہے کہ بڑے واضح ہے کہ ایک ریزالو تو ہے کہ قربانیاں تو دینی ہے، جنگ ہے، طویل ہے، ایک دفعہ شکست دے چکے تھے، دوبارہ انہوں نے. لیکن ہمارا کاؤنٹر اوفینسو کدھر گیا بریگیڈیئر صاحب؟ بات یہ ہے کہ ہمارا کاؤنٹر اوفینسو کدھر ہے؟ افغانستان کی سرزمین ہمارے سے ملتی ہے، بھارت کے ساتھ اس کی سرزمین نہیں ملتی. ہم پہ دہشت گردی ہو رہی ہے، افغانستان سے بلوچستان میں ہو رہی ہے. تو ہمارے پاس بھی کاؤنٹر نیریٹو اور کاؤنٹر اوفینسو ہونا چاہیے کہ وہ جو بیس کیمپس بنے ہوئے ہیں، ہم آپریشن غزب الحق تو کر رہے ہیں، تو ہم ان کو اڑا کیوں نہیں دیتے؟ 16 سفارت خانے جب اس نے کمیشن جو آپ کے انہوں نے سفارت خانے بنائے اور اس کے بعد انہوں نے بارڈر کے اوپر جو کام کیا، جو ان کے مشنز تھے جو بھارت کے، جو پاکستانیوں کو پیسے دیتے تھے، پاکستان کے لوگوں کو انگیج کرتے تھے، افغانیوں کو انگیج کرتے تھے، یہ آج سے 15 سال پہلے کی رپورٹس ہیں، آج کی رپورٹ نہیں ہے. کلبھوشن یادیو کو کہاں سے ہم نے پکڑا؟ یہ تمام چیزیں ہمارے پاس کھلی کتاب کی مانند ہیں. جی ہاں، دیکھیں ابھی یہ ہے کہ آلریڈی غزب الحق انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے اور جس میں جاری ہے اور ول کنٹینیو جب تک ہمارے مطلوبہ نتائج نہیں ملتے ہیں. لیکن ابھی افغانستان نے یہ کیا ہے جو دہشت گرد تھے یا جو ان کے فیسلٹیز تھے آبادی میں منتقل کی ہیں، تاکہ کل اگر وہاں پہ اسٹرائکس ہوتی ہیں تو سویلین کیجویلٹیز ہو، کولیٹرل ڈیمیج ہو، اس پہ پاکستان پہ الزام لگایا جائے. جس طریقے سے آج DGSPR نے ایکسپلین کیا، جو کابل میں ایک ہاسپٹل کے نام پہ جس طریقے سے بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، اور وہ ایک ایمونیشن ڈمپ ساتھ تھا اور اس کے ساتھ یہ سہولت بھی تھی، لیکن اس کو ملائن کرنے کی اس طرح استعمال کیا. تو وہ ایک ڈیزائن ہے، تو پیچھے انڈیا ہے، مل کے یہ سارے کر رہے ہیں. سو دیکھیں کہ پاکستان تو جا رہا ہے ٹارگٹس کے پیچھے، لیکن دیکھیں نا کہ افغانستان کا گورنمنٹ تو کوئی نہیں ہے نا، وہ ایک جتھا بیٹھا ہوا ہے، وہ وہاں پہ لوگوں کو فکر کوئی نہیں ہے. افغان عوام ہم سے زیادہ فالٹ لائنز بھارت کی ہیں. ناگالینڈ میں چلے جائیں آپ، آسام میں چلے جائیں، میزورام میں چلے جائیں، چھتیس گڑھ چلے جائیں، ستیش گڑھ چلے جائیں، کشمیر چلے جائیں، آپ کو نظر آتا ہے کہ وہاں کی فالٹ لائنز پاکستان سے کہیں زیادہ ہیں. اور اگر ان کو انگیج کر لیا جائے تو میرے خیال سے بھارت کا تو جینا حرام ہو جائے، وہ پاکستان پہ حملہ چھوڑ کے اپنے آپ کو بچائے گا. جی ہاں، دیکھیں دیٹس وائی کہ ان کے پاس تو فالٹ لائنس بہت زیادہ ہے اور ان کو وہ پاکستان کو پتہ ہے اگر ہم نے کرنا ہے تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. لیکن وی آر ایکٹنگ ایز اے ریسپانسبل اسٹیٹ ہے اور ہمارا کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ وہ وہاں جا کے کوئی ایسا کام کرے جو انڈیا کروا رہا ہے، پاکستان کے اندر کروا رہا ہے. وہ تو کھل کے بولتا ہے، دھماکہ ہوا اس کا جواب ہم دیں گے، اور ہم نے دے دیا. اسلام آباد کچہری دھماکے کے اوپر کیا کیا باتیں کی ان کے سابق کرنل نے، اور ان کے اینالسٹ بیٹھ کے کیا باتیں کر رہے تھے. دیکھیں جس طریقے سے وہ ٹیررزم ہے، وہ تو خود جو ہمارے پاس ریفیوٹیبل ایویڈنس سے 5 ڈوزز جمع کروا چکے ہیں. اس کے علاوہ ٹرانس نیشنل ریپریشن کینیڈا میں کیا ہوا، امریکہ میں کیا ہوا، یونائٹڈ کنگڈم میں کیا ہوا، پاکستان کے اندر سکھوں کے اسیسینیشن، کشمیریوں کے اسیسینیشن ہے. سو انڈیا تو ایک ایسا ہے کنٹری ہے جو ٹیررزم اسٹیٹ پالیسی کے طور پہ یوز کر رہا ہے. سر اب تو کینیڈا بول رہا ہے، آسٹریلیا بول رہا ہے، امریکہ بول رہا ہے، لیکن کیا بگڑا اس پہ؟ کون سی پابندیاں لگی یا اس کا کسی نے کیا بگاڑ لیا؟ جیسے اسرائیل کا ہم کچھ نہیں بگاڑ سکے،
पूरी मुसलमान कौमें मिलके भारत का क्या बिगाड़ लिया? जी हाँ, देखें कि इंडिया को पता है कि पाकिस्तान की क्या कैपेबिलिटीज हैं, पाकिस्तान क्या कुछ कर सकता है, वो बिल्कुल उनको पता है। उनके थिंक टैंक्स जब अभी बात करते हैं तो पाकिस्तान को एक्नॉलेज करते हैं। पाकिस्तान ने और जैसे IDG-SPR में बात की, 2019 में हमने क्या किया, मार के हक और बुनियाद महसूस में क्या किया, और वो 10% वो हमने डिमॉन्स्ट्रेट किया, हमारी कैपेबिलिटीज क्या है। दुनिया मानती है कि हम एक कन्वेंशनल ताकत भी है, न्यूक्लियर फोर्स भी है, जियो स्ट्रेटेजिक प्लेयर भी है, न्यूक्लियर स्टेबलाइजर, सिक्योरिटी स्टेबलाइजर भी हैं, सिक्योरिटी प्रोवाइडर भी हैं। बट एट द सेम टाइम वी आर एक्टिंग विद रिस्पॉन्सिबिलिटी। इंटरनेशनल कम्युनिटी को हम बावर करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि दे शुड अंडरस्टैंड कि जो खतरात जो डेवलप हो रहे हैं साउथ एशिया में, तो इसके यकीनन जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। अगर इंडिया इस तरह करता रहेगा तो कॉन्सिक्वेंसेस विल बी कैटास्ट्रोफिक फॉर द इंटायर वर्ल्ड। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब। लेकिन एक और चीज भी है, आखिरी बात मैं करूंगा कि अंदर की कमजोरियों का दूसरे फायदा उठाते हैं। जिन कमजोरियों की तरफ DGI-SPR ने और मोहसिन नकवी साहब ने इशारा किया, उसको भी हमें सोचना होगा। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, हमारे साथ आप रहे। नाज़रीन, मैं यहाँ पे लूंगा वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफा फिर खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम के हिस्से में हमें ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा हैं और मेंबर सूबाई असम्बली हैं उज़मा कारदार साहिबा। खुशामदीद कहते हैं उज़मा साहिबा आपको। जी वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। उज़मा साहिबा, आज DGI-SPR की बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस, कल मोहसिन नकवी साहब की भी गुफ्तगू हमने सुनी और हमें झटका लगा। और उसके बाद जिस सिस्टम का वो खुद हिस्सा है, उन्होंने उसको कहा कि ये ख़त्म हो चुका है। फिर उन्होंने जेनजी और कॉकरोच की बात की कि वो मिल गए तो सिस्टम को उलट के रख देंगे। और उन्होंने यहाँ तक कहा कि लोग जो बाहर बैठे हैं उनको सिस्टम में आना चाहिए। वो कहते हैं मैं तो अभी 4 साल हुआ इस सिस्टम में सियासत में आया हूँ, तो अगर आप नहीं आए तो अगले 10 साल तक आप इसी तरह के शिकवे करते रहेंगे और यही मसाइल होंगे। आज DGI-SPR ने बलूचिस्तान के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से बात शुरू की। मोहसिन नकवी की बात के ऊपर बात करते हुए उन्होंने कहा ये उनकी ज़ाती राय है, लेकिन उसके बाद उन्होंने भी यही कहा कि सिस्टम ऑलमोस्ट कोलैप्स्ड है, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिवली सूबे बनने चाहिए। 1972 में 6.5-7 करोड़ आबादी थी, 4 सूबे थे। आज 25 करोड़ आबादी है और वही 4 सूबे हैं। उन्होंने कहा हम हार्ड स्टेट नहीं है, क्योंकि जहां पर कानून की बालादस्ती होती है, कानून सबके लिए बराबर होता है। तो आज क्या पाकिस्तान में ये कुछ है? उसके बाद क्या लोगों को डिलीवर किया जा रहा है? एहसास महरूमियाँ चाहे बलूचिस्तान की हों, KPK की हों या आज़ाद कश्मीर के अंदर अगर हम बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं से फॉल्ट लाइंस हैं, वैक्यूम है जो डिलीवर नहीं हो पा रहा, तो लोगों को उस पटरी पे चढ़ा दिया जाता है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिम, आपको पता है कि हम लोग अब तकरीबन 80 साल होने वाले हैं, हम स्ट्रगल करी जा रहे हैं। और वाकई सही बात है कि जो पंजाब है उसमें तकरीबन कोई 40 अजला हैं, इसी तरह से सिंध में भी काफ़ी अजला हैं। और डिलीवरेंस जो है वो उस तरह से नहीं हो रही जिस तरह से आप इर्द गिर्द अगर आप नज़र डालें, आप बांग्लादेश को देखें या और इस तरह से आप मुल्कों को देखें जो हमारे इर्द गिर्द हैं, वहाँ पे जिस तरह से डिलीवरेंस हो रही है। अब हमने ये देखना है कि अब अमेरिका की बात, 50 उनकी भी स्टेट्स हैं, तो हम लोगों ने ये देखना है कि किस तरीके से हमने एडमिनिस्ट्रेटिव जो है बेहतरी की तरफ जाना है। अब पंजाब में एक जनूबी पंजाब का जो एक अलहदा सूबे की बहुत अरसे से बाज़गश्त हम सुन रहे थे, वहाँ पे एक सेक्रेटेरिएट भी बना, वहाँ पे एक एडिशनल IG भी गया, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी भी गया, लेकिन इवेंचुअली उससे लोगों को फायदा ये हुआ कि उनको हर काम के लिए लाहौर नहीं आना पड़ता था। अब आपके जो साउथ पंजाब के लोग थे, वो जो उनके जो काम थे वो उनके अपने सूबे में वो होने शुरू हो गए और उससे बेहतरी आई। लेकिन मेरे ख्याल में ये जो आज DGI-SPR की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उससे दैट मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस। मतलब प्रॉब्लम क्या है हमें, अगर हम और डिविजन्स कर लें तो एडमिनिस्ट्रेटिव हमारा जो एफिशिएंसी है वो बढ़ जाएगी। लोगों को दूर दराज इलाकों में जाने की बजाय उनको अपने डोर स्टेप पे उनको जो एक फैसिलिटीज मिलनी चाहिए वो मिलेंगी। उनको अपनी एजुकेशन, हेल्थ, अपनी
फूड सिक्योरिटी, उज़मा बाकी साहिबा, हर चीज। ये काम तो बल्दियाती हुकूमतों का होता है ना, वजीर आला का काम नहीं है कि सड़कें और पुल बनाए और लोगों के लिए साफ पानी और सुथरा पंजाब की बात की जाए। मैं मिसाल दे रहा हूँ, ये काम तो बल्दियाती सेटअप का होना चाहिए, लेजिस्लेशन काम है सूबाई असम्बलियों का। और अगर देखें ना, बल्दियाती निज़ाम भी हमारी कोई हुकूमत, मैं सिर्फ आपकी बात नहीं करूंगा, किसी भी सियासी जमात की ख्वाहिश नहीं है कि वो बल्दियाती निज़ाम पाकिस्तान में लाए और अपने इख्तियारात जो है वो मुंतकिल करे, क्योंकि इसमें भी पैसों की लेन देन है। आसिम, मैं आपसे 100% एग्री करूंगी। देखें, जब भी हम लोग बल्दियात के इलेक्शन हमने कराए हैं, सुप्रीम कोर्ट ने डंडा दिया है तो लोग करवाए हैं। कोई भी हुकूमत नहीं चाहती कि उनके इख्तियारात और उनके जो वसाइल हैं या जो उनकी जो बजट है वो नीचे मुंतकिल हो एक बल्दियात के नुमाइंदों को। हालांकि ये बिल्कुल गलत प्रैक्टिस है। आप इंग्लैंड की बात में देख लें कि वहां पे जो हमारे एमपीज होते हैं वो उनका काम लेजिस्लेशन है, उनका काम गली मोहल्लों का नहीं होता। जो बल्दियात के जो नुमाइंदे हैं, जो काउंसलर्स होते हैं, वो सारी ये डे टू डे की जो काम है लोगों के वो करते हैं। तो ये निहायत जरूरी है। गली मोहल्ले के जितने काम हैं, देखिए काउंसलर जो है वो एक्सेसिबल होता है। वो एक बंदा जो है उसको जाके पकड़ सकता है गिरबान से कि जी मेरा ये काम क्यों नहीं हो रहा। एमपी तो कभी नजर ही नहीं आते हैं उनको। जाहिर है वो इतनी बड़ी कंस्टिट्यूंसी होती है, लाखों उसमें लोग होते हैं, तो वो किस तरह से वो एक्सेसिबल नहीं हो सकते। उन्होंने जाके असेंबली के भी काम करने होते हैं। तो बल्दियात तो निहायत जरूरी है। अब पंजाब तो बढ़ रहा है बल्दियात की तो ये इलेक्शन की एहसास तरफ, महरूमी अवाम के लिए छोड़ दी गई है ना, इसी को फिलअप करने के लिए दहशतगर्दी का, लॉ एंड ऑर्डर का मसला बनता है। जराइम पेशा अनासिर जो हैं वो लोगों को हाथ में लेते हैं या वो अपनी कार्रवाइयां करते हैं। उस्मा साहिबा, एक चीफ मिनिस्टर अगर लाहौर में या सिंध में बैठा हुआ है, कराची में या पेशावर में बैठा हुआ है, उससे तकरीबन 1100 किलोमीटर दूर या 800 किलोमीटर दूर देहात में किसी को कोई प्रॉब्लम है या कोई उस इलाके का मसला है, तो वो चीफ सेक्रेटरी तो बड़े गुड, जिसे कहते हैं ना, गुडी गुडी सी ब्रीफिंग दे के वजीर आला को बता देगा कि बहुत काम हो रहा है, या आईजी बता देगा कि जी हम तो बड़ा अच्छा कानून और इंसाफ की बात करते हैं और वहां पे अमल दरामद हो रहा है। लेकिन उस गरीब का जो 800 किलोमीटर दूर बैठा हुआ है, उसकी दाद रसी नहीं होती जब तक कोई बड़ा मसला ना बन जाए और जब तक वो मीडिया उछाल ना ले, और उसके बाद फिर जिसे कहते हैं हिलजुल शुरू होती है और उसके बाद कहा जाता है जी करार वाकई सजा मिलेगी जो लोग इसमें मुलविस हैं। जी बिल्कुल, वो आपकी वाली बात है कि कुछ मसाइल होते हैं उनका इमीडिएट हल चाहिए होता है। अब आप देखें कि लोगों को अपनी जो जमीनें हैं अब उनको कंप्यूटराइज किया गया है, लेकिन वो उनकी रजिस्ट्री के लिए, उनके अपने नाम चढ़ाने के लिए, कब्जे रुकवाने के लिए बड़ी मुश्किल पेश आती है। और कई दफा ये इनके जो दफातर होते हैं ये लिंक्ड होते हैं हमारे ये लाहौर से या कोई मेन सेंट्रल डिपार्टमेंट से, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। बार बार अप्रोच करना पड़ता है, बार बार आना पड़ता है, जाना पड़ता है। ये मसाइल तो हैं, लेकिन वही आपकी वाली बात है। मैं फिर DGISPR की बात पे मैं आऊंगी। कोई तो सिस्टम में खराबी है। अब मरियम नवाज साहिबा ने बहुत बेहतरी करने की कोशिश की है और वो कर भी रही हैं, लेकिन उसके लिए दिन रात उनको विजिलेंट रहना पड़ रहा है। उन्होंने अपने डैशबोर्ड्स लगाए हुए हैं, डेली वो तमाम DCs के साथ हर जिले की वो मीटिंग्स करती हैं, उनकी कारकर्दगी की रिपोर्ट जो है वो चेक करती हैं। उन्होंने अपने बहुत सारे और भी जराए रखे हैं जहाँ से उनको रिपोर्ट पहुंचती है कि काम हो रहा है, नहीं हो रहा, लोगों को क्या मसाइल हैं, क्या नहीं है, हर कोई परफॉर्मेंस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। लेकिन ये इसके लिए फिर वो जो टॉप मैन है उसको बहुत ही यानी कि आप, हालांकि ये टॉप मैन का काम नहीं है उस्मा साहिबा। हम अगर बात करें, तलाल चौधरी कहते हैं पंजाब के अलावा कहीं से सूबे बनाना शुरू कर दें। पंजाब में क्यों नहीं, या बलूचिस्तान में क्यों नहीं? अगर बलूचिस्तान में तो पंजाब में क्यों नहीं? अगर सिंध में तो पंजाब में क्यों नहीं? क्योंकि सबके मसाइल एक ही जैसे हैं, पूरे पाकिस्तान के मसाइल उसी तरह हैं। उन्होंने कहा कि एक शख्स ने आपको प्लेट में रख के सब कुछ दे दिया, आपको इज्जत, शोहरत, इस मुल्क की नेक नामी, इस मुल्क की बका की खातिर सब कुछ रख के आपको दे दिया, जो कि तारीख में 78 सालों में कभी नहीं मिला। उसके बावजूद आपका रिजल्ट अगर जीरो निकलता है तो कौन जिम्मेदार है? नहीं, देखिए ये तो बहरहाल हमें देखना पड़ेगा
کہ نظام کہاں تک سکسیسفل ہے. اگر یہ نظام میں خامیاں ہیں تو ہمارے اتنے بچے اسکولوں سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. خامیاں ہیں تو ہمارے ٹیکس کا نظام اتنا کمزور ہے. خامیاں ہیں تو ہماری یہ اس طرح کی جو انفراسٹرکچر ہے یا ہمارے جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ کام نہیں کرتے ہیں. بیوروکریسی جو ہے اس کے متعلق بہت ساری شکایات سامنے آتی ہیں. تو سسٹم میں خرابیاں تو ہیں. تو اگر ہم کوئی بہتر ایک طریقے سے اپنے ملک کو چلا سکتے ہیں, لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ اور یعنی کسی اور سسٹم کو لانے سے بہتر ہو سکتی ہیں, تو میرے خیال میں اس کو ٹرائی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اس میں ساری سیاسی جماعتوں کو ایک کمرے میں بیٹھنا پڑے گا بشمول پاکستان تحریک انصاف کو, یہ بھی کہا ہے محسن نقوی نے کل, اور اس کے لیے کوئی حل نکالنا پڑے گا, چاہے ایک دن کے لیے بیٹھیں چاہے ایک مہینے کے لیے بیٹھیں. اس کا حل نکالے بغیر عوام کو آپ جب تک ڈیلیور نہیں کریں گے, عوام سے ڈیلیور کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس ملک کو ڈیلیور کریں آپ. بالکل. جو اگر دیکھیں آپ نے نظام میں تبدیلی لانی ہے تو وہ پھر ڈائریکٹلی آپ کو اس کے لیے قانون سازی کرنی پڑے گی. اور قانون سازی کس نے کرنی ہے؟ وہ کرنی ہے پارلیمنٹ نے. اور پارلیمنٹ میں ظاہر ہے ساری یہ جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں, تو ان کو سر جوڑ کے تو بیٹھنا پڑے گا. ان کو آپس میں ڈیبیٹ اور ڈسکشن کرنی پڑے گی. یہ ساری باتیں جو ہیں ان کو زیر بحث لا کے اور پھر اس کے بعد کسی نتیجے پہ پہنچنا پڑے گا, کیونکہ اس کے علاوہ نظام میں تبدیلی ممکن نہیں ہے. یہ صرف ایک پارلیمنٹ کا ثواب دید ہے کہ وہ اس طرح سے نظام میں تبدیلی لائیں جس میں قانون سازی کر کے لیجسلیشن جو ہے اس کے مطابق پھر اس کو تبدیل کیا جائے گا. یہ بتائیے گا عظمیٰ صاحبہ, نظام سے مراد آپ کیا لیتی ہیں؟ ایڈمنسٹریٹیولی کنسٹرکشنل چینجز کی بات کریں یا پھر صرف چہرے بدلنے کی بات کریں؟ نہیں دیکھیں, خالی چہرے بدلنے سے تو کچھ نہیں ہوتا. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ڈیلیورنس کہاں سے ہو رہی ہے. آپ یہ اس کے لیے آپ دیکھیں کہ آپ کے ارد گرد جو ممالک ہیں ساؤتھ ایشیا میں یا دنیا میں اور ممالک ہیں, ان میں کیا سسٹم چل رہے ہیں. جو زیادہ سکسیسفل ہیں ممالک, وہ کیوں آگے بڑھ گئے ہمارے سے, وہ کیوں ہم سے بہتر طریقے سے ان کی اکانومی چل رہی ہے, کیوں وہاں پہ لوگوں کی زندگیاں جو ہیں وہ بہتر ہیں ہمارے سے اور ان کو ہر قسم کے وسائل بہتر طریقے سے مل رہے. تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم پیچھے کیوں رہ گئے. دیکھیں نا, ابھی ہم خالی پاکستان تو نہیں ہے نا اس خطے میں, اور چلیں اپنے ارد گرد کے آپ جو ممالک ہیں ان سے ہی اپنے آپ کو آپ کمپیئر کر کے دیکھیں, بیسٹ پریکٹسز وہاں کی دیکھیں, اور پھر دیکھیں کہ کون سا نظام سب سے زیادہ سکسیسفلی چل رہا ہے, وہ پھر آپ اڈاپٹ کریں اور دیکھیں کہ آپ کے حالات کے مطابق وہ بہتری لا سکتا ہے کہ وہ نہیں لا سکتا ہے. اور پھر آپ یہ ایک دن کا کام نہیں ہے, یہ ذرا بیٹھ کے کافی اس میں سوچ بچار کرنی پڑے گی اور دیکھنا یہ نہ ہو نا. دیکھیں جلد بازی میں تو یہ ہو سکتا ہے نا کہ آپ کوئی ڈیسیجن لے لیں, وہ بعد میں وہ بھی ڈیلیور نہ کرے. تو ہم نے وہ والا سسٹم ایک لے کے آنا ہے, چاہے اس پہ صوبے بھی اور بن جائیں, کوئی اس میں وہ مذائقہ کا نہیں ہے, جس میں ڈیلیورنس صحیح ہو. یہ اس پہ ڈیلیورنس پہ ہمیں فوکس کرنا ہے. تو یہ کرے گا کون؟ یہ بہت اہم سوال ہے, اس کو کرے گا کون؟ اب آپ کو میں بتا رہی ہوں کہ اس کی شروعات جو ہے وہ تو پارلیمنٹ میں ہی ہوگی نا, کیونکہ ہمارا ایک آئین ہے, ہمارا ایک کانسٹیٹیوشن ہے, اور وہ جو اس وقت 1973 کا کانسٹیٹیوشن ہم فالو کر رہے ہیں, ہم تو وہی کر رہے ہیں نا. تو اس میں اگر امینڈمنٹس لانی ہے, اگر کوئی چینج لانی ہے, تو پورے پارلیمنٹ کو, نیشنل اسمبلی کو, سینٹ کو بیٹھنا پڑے گا اور ان کو سوچ بچار کر کے, اور اگر کوئی کنسنسس ہوتا ہے, 2/3 میجورٹی ہوتی ہے, تو پھر اس کے بعد یہ ساری چینج آئے گی, ورنہ تو نہیں آ سکتی نا. ورنہ ہمارا اپنا سسٹم جو ہے وہی چینج لا سکتا ہے. عظمیٰ صاحبہ, ہم نے دیکھا تھا جب اے پی ایس کے بعد ایک اے پی سی کی گئی تھی, جنرل راحیل شریف صاحب کا دور تھا, اور تمام سیاسی قائدین کو ایک کمرے میں بٹھا دیا گیا تھا, اور اس وقت تک بٹھایا تھا جب تک کنسنسس ڈیولپ نہیں ہو گیا تھا نیشنل ایکشن پلان کے اوپر. وہ تو چلے کر لیا, نیشنل ایکشن پلان بن گیا, پھر اس کے بعد ریوائز نیشنل ایکشن پلان آیا, 21 نکات میں سے 14 رہ گئے. یعنی جو ڈیلیور کرنے والی چیزیں تھیں, جو حکومتوں کی جانب سے, سیاسی جماعتوں کی جانب سے, یا آپ کی جو ایڈمنسٹریشنز کی جانب سے تھیں, پولیٹیکل گورنمنٹس کی جانب سے تھی, وہ ویسے کے ویسے آج تک پوائنٹس پڑے ہوئے ہیں. افواج نے اپنا کام کر کے سائیڈ پہ ہو کے بتا دیا کہ جی یہ پڑا ہے, باقی کام وہ آپ نے کرنا ہے, وہ نہیں ہوا.
देखिए वो तो एक नेशनल ट्रेजेडी थी, और आज भी उससे दिल इतना हमारा दुखा हुआ है। तो उस वक्त अगर एक कमरे में सबको बिठा दिया था तो वो जो था वो एक सिचुएशन बिल्कुल और थी। आज तो वो सिचुएशन नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह हमें उस तरह की, लेकिन हमें दहशतगर्दी का मुकाबला उस्मा करना साहिबा, पड़ रहा है। आज भी हमारे जवान हलाक हो रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, हमारे हमारे पुलिस के जवान जवान, शहीद हो रहे हैं, लेविस के हमारे जवान, एफसी के जवान, रेंजर्स के जवान, शहीद, बिल्कुल आर्मी के जवान, सिविलियंस मर रहे बिल्कुल हैं। तो ये भी एक ट्रेजेडी हमें है। हमें हमें तो बहुत इंटरनल और एक्सटर्नल खतरात हैं। एक हाइब्रिड, एक फिफ्थ जनरेशन वॉरफेयर का हम सामना कर रहे हैं। हमें बहैसियत कौम मजबूत अपने आप को करना पड़ेगा, इकट्ठा रह के, और माशी तौर पे हमें अब अपनी जो एक मजबूती है उसको हमें वो नागुज़ीर है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखें इर्द गिर्द के हमारे सारे ममालिक हमसे माशी तौर पे ज्यादा मजबूत है। हमने अपना लोहा तो मनवा लिया है, लेकिन हमारी मिलिट्री स्ट्रेटजी ने वो लोहा मनवाया है पूरी दुनिया में। हमारी इकोनॉमी ने नहीं वो जी, मनवाया, ठीक, हमने एक एक इकोनॉमी बात को भी दुरुस्त करना है। एक एक बात का आप मुझे जवाब दीजिए। मैं आपसे, आप दिल पे हाथ रख के आप ये जवाब दीजिएगा, क्या आप समझती हैं कि राइट मैन फॉर द राइट जॉब जो है और मेरिट का सिस्टम है हमारे पाकिस्तान में? चाहे जुडिशरी हो, चाहे आप बाकी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, या आप बाकी गवर्नेंस के मसाइल और गवर्नेंस की अथॉरिटीज की बात करें। अफसोस से कहना पड़ता है कि ये इसमें शायद हम जुबानी कलामी तो हम कह देते हैं कि जी हम मेरिट और ट्रांसपेरेंसी पे हम चलेंगे, लेकिन जब बात आती है ग्राउंड रियलिटी की तो उसमें हम देखते हैं कि काफी लूप होल्स हैं। एक और बच्चा कई जो दफा कि ग्रेजुएट होता है, डिग्री लेता है, जॉब के लिए अप्लाई करता है, जब वो इंटरव्यू देने जाता है तो उसको पता चलता है, जॉब्स तो फिल अप हो चुकी हैं ऑलरेडी, इंटरव्यू तो एक फॉर्मेलिटी है, वजीर साहब की तरफ से जो उनके हलके के लोग हैं उनके नाम आ चुके हुए हैं। ये तो मैंने अपनी आंखों से खुद भी देखा हुआ है। तो वो उस बच्चे के अंदर क्या एहसास महरूमी पैदा नहीं होगी? क्या वो इसके लिए, अभी हमने इंडिया में देखा जेनजी और कॉकरोच पार्टी का जो अपने मिनिस्टर के खिलाफ कैसे खड़े हुए, तो हम तो रोज इस चीज को फेस करते हैं पाकिस्तान में। देखिए मैं आपको मरियम नवाज साहिबा की थोड़ी सी बात बता सकती हूँ, फिर वो जाहिर है मैं पंजाब में उनके साथ काम कर रही हूँ, उनकी टीम का हिस्सा हूँ। उनकी कोई भी, चाहे होनहार स्कॉलरशिप हो या कोई स्टार्टअप्स के लिए लोन हो या कोई अपना घर, अपने घर छत के लिए लोन हो या कोई भी इस तरह की धीरानी प्रोग्राम हो, वो सब ऑनलाइन मेरिट और एक ट्रांसपेरेंट तरीके से अप्लाई करते हैं लोग, और चाहे वो भले से किसी भी जमात के हों, कहीं से भी हों, अगर उस क्राइटेरिया पे वो फिट होते हैं तो उनको वो स्कॉलरशिप्स भी मिल जाते हैं, उनको वो लैपटॉप्स भी मिल जाते हैं, उनको ई बाइक्स भी मिल जाती हैं। तो मरियम नवाज साहिबा तो पूरी अपनी कोशिश कर रही नहीं, हैं तो आप कि समझते हैं कि ये मरियम साहिबा का काम है जो कुछ वो कर रही हैं? ये बल्दियाती हुकूमत होती तो वो ज़्यादा आसान तरीके से ना होती, और मरियम साहिबा कोई अच्छे और कंस्ट्रक्टिव काम कर रही होती लेजिस्लेशन के हवाले से मुल्क में? नहीं, देखें वो ये मिलजुल के ही काम होता है ना। ये 3 टियर्स होते हैं, और एक नेशनल टियर होता है, एक प्रोविंशियल टियर होता है, एक लोकल गवर्नमेंट का टियर होता है। इन तीनों के अपने अपने दायरा कार होते हैं। इस वक्त चूंकि वैक्यूम है और लोकल गवर्नमेंट नहीं है, यही तो तो बात है इसलिए उस्मा वो साहिबा, जो वैक्यूम ग्रास रूट डेलिबरेटली लेवल रखा के जाता काम, है, डेलिबरेटली जी रखा जाता है, वैक्यूम डेलिबरेटली रखा जाता है। नहीं, लेकिन ये वैसे मैं आपको बता दूं कि जो गली मोहल्ले के काम है वो पहली दफा हो रहे हैं, लेकिन फिर भी जो एक लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम है बहुत जरूरी है, और वो मेरे ख्याल में इंशाल्लाह इन प्लेस हो जाएगा। लेट्स सी, देखें ये जो आप बात कर रहे हैं ना आसिम, देखें साला साल से लोग कह रहे हैं कि जी सूबे बनने चाहिए। मैं तो जब से मतलब होश संभाला है लोग यही कह रहे हैं कि जी और सूबे होने चाहिए, क्यों नहीं कोई बनाता है? अभी क्योंकि पार्लियामेंट में कंसेंसस नहीं होता है, 2/3 मेजोरिटी होती है, तब भी पता नहीं शायद नहीं लोग इस तरफ जाते हैं क्योंकि उनको लगता है कि शायद उनकी पावर बेस जो है वो थोड़ी डिसॉल्व हो जाएगी। तो आई डोंट नो, ये तो सर जोड़ के बैठना पड़ेगा सारों को और सोचना पड़ेगा कि इस सिस्टम को हमने कैसे लेके चलाना है। चलना है। बहुत शुक्रिया उस्मा साहिबा, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया, आप हमारे साथ प्रोग्राम में रही। नाज़रीन, मैं यहाँ पे लूंगा वक्फा, उसके बाद अपने अगले मेहमान के साथ फिर हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम न्यूज़ वन टुनाइट में। प्रोग्राम के इस हिस्से में हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर भी हैं हसन मुर्तज़ा साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं हम। जी बहुत शुक्रिया जी।
اسد صاحب آج بڑی اہم پریس کانفرنس ڈی جی آئی ایس پی آر کی تھی اور کل محسن نقوی صاحب کی پریس کانفرنس میں جو انہوں نے خطاب فرمایا اس کے اندر بھی انہوں نے کچھ چیزوں میں اشارتاً کنایتاً باتیں کی. انہوں نے کہا یہ سسٹم کلیپس ہو چکا ہے, جس کے اوپر آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی رائے دی کہ گڈ گورننس کے مسائل موجود ہیں. آپ کی آج سے 1972 سے لے کر ابھی تک 4 صوبے ہیں, پہلے 6.5 کروڑ سے 7 کروڑ آبادی تھی, آج 25 کروڑ ہے. تو ہم جب تک انتظامی صوبوں کی طرف نہیں جائیں گے ہمارے گورننس کے مسائل حل نہیں ہوں گے. انڈائریکٹلی ہمارے پاس آج بھی وہی صورتحال ہے کہ ہم سیاسی طور پر جو حکومتیں ہیں وہ ڈیلیور کرنے میں ناکام ہیں. دیکھیں بالکل یہ چیز تو ہم بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ جو مسائل ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں اور حکومت جو ہے وہ عوام کو ریلیف دینے میں بالکل ناکام ہے. حکومتیں حسن صاحب حکومتیں جی حکومتیں کہہ لیں یا جو بھی مناسب لگتا ہے, یا سندھ سے ہی شروع کر لیں. مجھے وہ ایشو نہیں ہے, نہ ہی میں کوئی ان معاملات میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر ہم کچھ نہ کر رہے ہوں اور ہمیں کہا بھی نہ جائے, ہم بالکل یقیناً فیلڈ مارشل کی جو کاوشیں ہیں, جو کوششیں ہیں اور ان کی جو قربانیاں ہیں, ہم ان کو ہمیشہ سراہتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ یہ کوششیں اور کاوشیں اس وقت تک رنگ نہیں لا سکتی جب تک گورننس بہتر نہ ہو. اور میرا خیال ہے صوبوں سے زیادہ اہم ہے کہ اگر انتخابات میں شفافیت ہوتی اور لوگ جو ہے وہ عوامی مینڈیٹ کے ساتھ بیٹھے ہوتے تو شاید اتنا کچھ نہ ہو رہا ہوتا. وہ بھی ایک المیہ ہے, وہ چیزیں بھی دیکھنے والی ہیں. تو اب بھی کشمیر کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی تو آج بھی احتجاج کر رہی ہے کہ یہاں پہ ہمارا مینڈیٹ چھینا گیا ہے, اور اس طرح کے حالات ہیں. یقیناً اب یہ تو ان کی جو ہم دیکھیں گے, ہم اپنی اس میں کریں گے اور اس کے بعد ایک رد عمل دیں گے, کیونکہ میں نے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی گفتگو سنی نہیں ہے. نہیں, میں تو موجود تھا, میں تو ادھر موجود تھا, آپ نے نہیں سنی. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ گڈ گورننس کے مسائل ہیں, آبادی کے تناسب سے 4 ہی صوبے ہیں, ایڈمنسٹریٹیولی آپ کے صوبے بھی بننے چاہیے, اور اس کے بعد جہاں پہ ہمیں پلیٹ میں رکھ کے ایک شخص نے سارا کچھ دے دیا ہے, عزت کے ساتھ ساتھ رتبہ بھی دے دیا, آپ کو فتح بھی نصیب ہو گئی, تو ہم کر کچھ نہیں پا رہے, یعنی کہ ہم ڈیلیور نہیں کر پا رہے. میں سندھ سے ہی بات شروع کرتا ہوں. میں پنجاب پہ, ابھی پنجاب کے صوبائی اسمبلی کی تھی ہمارے ساتھ عظمیٰ کاردار, ان سے بات کی. سندھ کی آبادی میں اگر آپ کراچی کو صرف دیکھ لیں تو 2.5 کروڑ سینسز میں کہا جا رہا ہے, لیکن اصل میں 3 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے, اور وہاں کے مسائل بے انتہا ہیں. صاف پانی نہیں, تعلیم نہیں, اسپتال نہیں, لا اینڈ آرڈر سچویشن وہاں کی خراب, جان کا تحفظ نہیں. آپ چوکیدار بھی اپنا رکھیں, پانی بھی اپنا خریدیں, تعلیم بھی اپنی حاصل کریں, صحت بھی اپنی حاصل کریں, تو یہ ڈیلیور نہ کرنے کا ایک بہت بڑا جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ شاخسانہ ہے. نہیں, آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں جی. دیکھیں یہ کبھی بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے کہ کسی آدمی نے یہ نہیں کہا کہ کراچی کے اندر یا سندھ کے اندر کوئی آئیڈیل حالات ہیں, لیکن ہم نے اپنے محدود وسائل کے اندر رہتے ہوئے وہاں پہ اپنی جو سستی بجلی ہے جو نیشنل گریڈ کو ہم دے رہے ہیں, وہ میرا خیال ہے تمام صوبوں میں سے سندھ ہے جو سستی ترین بجلی جو ہے وہ دے رہا ہے. آج سے کچھ عرصہ پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ تھر کے اندر ہر روز ٹی وی کی زینت بنا ہوتا تھا. جی مٹھی کے حوالے سے لوگ مر گئے مٹھی میں, اور وہاں پہ کافی امپروو کیا. پھر آپ دیکھیں کم از کم 8 ایک تو اضلاع میں NICVD بنے ہوئے ہیں, چھوٹے چھوٹے اضلاع ہیں. لوگوں کو پہلے دل کی تکلیف کے لیے یا کراچی جانا پڑتا تھا یا ان کو واپس ادھر لاہور کی طرف رخ کرنا پڑتا تھا. اور پھر اس کے علاوہ SIUT ہیں, وہ بھی کڈنی ٹرانسپلانٹ, لیور ٹرانسپلانٹ, بہت ایک عام آدمی کے لیے وہ بھی انسٹیٹیوٹ بڑا اچھا چل رہا ہے. پھر گمبٹ کے اندر ہے, پھر جناح میڈیکل کمپلیکس ہے,
وہاں پہ سائبر نائف جیسا مہنگا علاج بھی ہو رہا ہے، ٹراما سینٹرز ہیں، اس طرح کے کافی پروجیکٹس ہیں جو پیپلز پارٹی نے کیے. لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہاں پہ دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں اور وہاں تو سب چیزیں ٹھیک ہو گئی ہیں. یقیناً کراچی ایک ایسا شہر ہے جہاں پر وسائل کی کمی ہے اور جا کے سارا ملک وہاں پہ ٹھہرتا ہے. حسن صاحب اس میں ایک چیز یہ بھی آتی ہے کہ بلدیاتی نظام نہ ہونا جو ہے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا جسے کہہ سکتے ہیں ویکیوم کریٹ کرتا ہے عوام کو اس کی سہولیات کی دستیابی کے حوالے سے. کوئی بھی سیاسی جماعت جو حکومت میں رہی ہے، کیونکہ آلموسٹ ساری جماعتیں ہماری حکومتوں میں رہی ہیں، کسی نہ کسی طرح شیئر ہولڈر بھی رہے ہیں، بلدیاتی نظام جب تک سپریم کورٹ نے زبردستی ان کو ڈنڈا نہیں کیا تب تک نہیں ہوئے، اور جو ہوئے وہ بھی لولے لنگڑے قسم کے ہوئے. اور اس کے بعد ہم دیکھیں کہ عوام پھر وہ سیاسی رہنماؤں کے پیچھے گلی محلے کی صفائی، تھانہ کچہری، پل بنانا، سڑکیں بنانا، جو کہ ہمارے ممبران کا کام نہیں ہے اسمبلی کے، ان کا کام لیجسلیشن کرنا ہے صرف. تو اسی وجہ سے مسائل زیادہ بڑھ جاتے ہیں اور لوگ زیادہ چیختے ہیں. دیکھیں لولے لنگڑے بھی اگر ہیں تو وہ جہاں جہاں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے وہاں پہ ہی ہیں. جہاں پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نہیں ہے وہاں پہ لوکل باڈیز نہیں ہیں. اتنا آپ خیال رکھیں کہ جہاں پہ بھی آج لوکل گورنمنٹ ہے وہ لولی لنگڑی جیسی بھی ہے، وہ پیپلز پارٹی جہاں پہ موجود ہے وہاں پہ ہی ہے، باقی کسی جگہ آپ کو نہیں نظر آئے گی. کتنی دفعہ پنجاب کے اندر لیجسلیشن ہو چکی ہے. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے آن دی فلور آف دی ہاؤس یہ کہا کہ آپ بلدیاتی الیکشن کرواؤ. ہم سارے یہ مطالبہ، ہمارا پہلا مطالبہ ہوتا تھا جب کوارڈینیشن کمیٹیز تھیں اس کی میٹنگ میں، کہ بلدیاتی نظام ہمیں لانا چاہیے، اس کو فعال کرنا چاہیے، اس سے یہ چیزیں ایڈریس ہوں. اب ایک جگہ پہ ہر چیز کو سینٹرلائز کر دیا جائے. این ایف سی پہ ساروں کو اعتراض ہوتا ہے، این ایف سی پہ اعتراض ہے، پی ایف سی کے لیے کوئی مطالبہ نہیں کرتا کہ یہ پروونس میں تو آ گئے پیسے. لیکن حسن صاحب میں مداخلت کروں گا تھوڑی سی آپ سے، میں تھوڑا سا اس میں ایڈ آن کر دوں، اس کا بھی جواب آپ سے لے لوں کہ جو بھی اگر آپ کہہ رہے ہیں لولا لنگڑا نظام ہے وہ پیپلز پارٹی نہیں بنایا ہے. کراچی میں سندھ میں مرتضیٰ وہاب کو ایکٹیو دیکھتے ہیں، لیکن مسائل جوں کے توں ہیں، لوگ گٹروں میں گرتے ہیں، گٹروں کے ڈھکن کے پیچھے مرتضیٰ صاحب بھاگ رہے ہوتے ہیں، اور جب ان سے بات کی جاتی ہے پانی کی سپلائی کے حوالے سے، ٹوٹی سڑکوں کے حوالے سے، تو وہ کہتے ہیں جی یہ میرا ایریا نہیں ہے، یہ اس کا ایریا ہے، فنڈز کا فقدان ہے، ہم لگاتے ہیں، لوگ چوری کر لیتے ہیں. تو بات وہی ہے، جب تک آپ فلی امپاور نہیں کریں گے اپنے بلدیاتی نظام کو تب تک تو گورننس کے مسائل ویسے ہی رہیں گے نا بھائی. میرے خیال میں 2001 سے وہاں پہ ایک جماعت کی حکومت تھی لوکل باڈیز میں، بالکل. پھر وہ 2004 یا 2005 میں ایک اور جماعت کے پاس آ گئی، پھر اس کے بعد ایک اور جماعت کے پاس آ گئی، اسی جماعت نے ریپیٹ کیا. تو مسائل تو ختم ہو جانے چاہیے تھے. اس ٹائم تو فل فلیج بلدیاتی جو سربراہان تھے وہ بڑے دبنگ تھے اور مصطفیٰ کمال صاحب یہ کہتے ہیں کہ پاکستان دنیا کے نمبر 1 سٹیز میں کراچی کو میں لے گیا تھا ترقی پذیر ممالک میں. سر مصطفیٰ کمال صاحب کی آپ مان لیتے ہیں، اور جو ہم گزارش کر رہے ہیں میں نے تو ان کا بیان آپ کو بتایا، میں تو آپ کو بیان بتا رہا ہوں ان کا، وہ تو کلیم کرتے ہیں. سر نہیں میں عرض کر رہا ہوں چائنا کٹنگ کس دور میں ہوئی ہے. میں بھی تو مصطفیٰ کمال جیسا ہی ایک چھوٹا سا پولیٹیکل ورکر ہوں نا. مصطفیٰ صاحب نے فرما دیا، میں عرض کر رہا ہوں کہ چائنا کٹنگ کس دور میں ہوئی تھی؟ ایم کیو ایم کے دور میں ہوئی تھی. جی بالکل. دیکھیں نا، اب جب وہ اس طرف آئیں نیگیٹو سائیڈ پہ، تو یقیناً تمام سیاسی جماعتیں ہیں، سیاسی لوگ ہیں، انہوں نے عوام کو ریلیف دینا ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بیوروکریسی ہے جو کہہ دیتی ہے نو. باقی پولیٹیشنز تو نہیں کہہ سکتے. آپ کے پاس اچھے آدمی نے بھی آنا ہے، برے آدمی نے بھی آنا ہے، ٹیکس چور نے بھی آنا ہے، ٹیکس پیئر نے بھی آنا ہے. تو آپ یہ تو نہیں کر سکتے کہ بھائی آپ میرے دروازے پہ نہیں آ سکتے. یہ ہوتی ہیں کمی کوتاہیاں، اس میں کوئی بات نہیں ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر سارے ملک کے اندر بلدیاتی انتخابات ہوں، پھر تو کوئی کریٹیسزم بھی کرے نا کہ جی سندھ والا صحیح نہیں ہے. اب صحیح نہیں ہے، چلو پنجاب میں ویسا ہی کروا دو، کے پی میں ویسا ہی کروا دو. کرواتے بھی تو نہیں ہے نا.
نہ وہ برا کرواتے ہیں نہ وہ اچھا کرواتے ہیں. دوسروں پہ جہاں پہ ہوا ہے وہاں پہ تنقید ضرور کرتے ہیں. ایڈمنسٹریٹولی صوبوں کے حق میں ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے تو بلاول صاحب کو ایک بات سنتے ہوئے دیکھا ہے، جب بھی صوبے کی بات ہوتی ہے سندھ کے حوالے سے تو وہ کہتے ہیں ڈیسو ڈیسو سندھ نہ ڈیسو. نہیں، سندھ کیوں دینا ہے؟ کسی کو دے دینا ہے اگر صوبہ بن جائے تو. دیکھیں نا، یہ چیز ایک حسن مرتضیٰ کے ٹی وی ٹاک شو میں بیٹھ کے کہہ دینے سے نہیں ہونی. یہ جو اب بات شروع ہوئی ہے، ہم تو رات سے کہہ رہے ہیں کہ یہ بات کہیں اور سے چلی ہوگی، اور یہ جب سامنے آئے گی. ابھی آپ نے کہا کہ اس پہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے بھی بات کی ہے. اب ساری چیزوں کو مد نظر رکھ کے پیپلز پارٹی بھی اس پہ اپنا موقف دے گی. تو اس میں ہمارے فورم ہے، سی سی ہے، ہم لیڈرشپ ہے، ادھر کشمیر میں پھنسے ہوئے ہیں، واپس آ جاتے ہیں. اس پہ ایک موقف ہوگا ہمارا اور ہم اس موقف پہ کھڑے ہوں گے، دلیل کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ہم قطعاً بھی یہ نہیں کہتے کہ ایڈمنسٹریٹو گراؤنڈ پہ اگر کوئی چینجنگ چاہیے ہو، کوئی ڈویژن چاہیے ہو تو پیپلز پارٹی کو اس میں رکاوٹ ہے. قطعاً نہیں ہے ایسی چیز. ہم بہتری کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں، لیکن اس پہ یہ کہہ دینا کہ جی چیئرمین کا یہ بیان جو ہے وہ یہ درست نہیں ہے. پیپلز پارٹی جب اپنا موقف دے گی، ساتھ دلیل بھی دے گی، ڈسکشن بھی ہوگی، ڈیبیٹ بھی ہوگی. جو اس میں فیصلہ ہوگا، کیا ہم نے پوری قوم کے جذبات سے ہٹ کے کوئی فیصلہ کرنا ہے؟ ٹھیک ہو گیا. حسن مرتضیٰ صاحب بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا، آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں رہے، اپنی رائے کا اظہار کیا. ناظرین، بات وہی آتی ہے کہ ملکی مسائل اور ملک کے وسیع تر مفاد کی خاطر جب بھی کوئی بات کی جاتی ہے تو اس کے لیے کنسنسس بلڈ کیا جاتا ہے، اور کنسنسس بلڈ کرنے کے لیے تمام سیاسی جماعتیں، تمام اسٹیک ہولڈرز کو اکراس دا بورڈ ایک ساتھ بیٹھنا بہت ضروری ہوتا ہے. کیا ملک کے موروثی حالات اس قابل ہیں کہ یہ سارے سٹیک ہولڈرز اور سیاسی جماعتیں ایک ساتھ بیٹھ سکیں گی؟ کیا ملکی مسائل کو صحیح معنوں میں ملک کی ترجمانی کرنے کے لیے وہ ایڈریس کر سکیں گی؟ کیونکہ سب کے اپنے اپنے مفادات موجود ہیں، اور اپنے مفادات کو سیف گارڈ کرنے کے لیے وہ ہر حربہ اختیار کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اور سیاسی لحاظ سے تو ہم دیکھیں تو ابھی کشمیر کا معاملہ ہمارے سامنے موجود ہے، اس کے علاوہ کہیں بھی ایسا کوئی معاملہ آتا ہے تو وہاں پہ ہمیں ایک سیاسی ٹکراؤ اور تصادم کی صورتحال نظر آ جاتی ہے. لیکن یہ ایک اہم ملکی معاملہ ہے اور ملک کے مستقبل کا، جسے کہہ سکتے ہیں نا کہ بہت بڑا سوال ہے کہ ملک کے اندر جو نظام کی تبدیلی ہے وہ کتنا ضروری ہے. اس کے حوالے سے آج کے پروگرام میں گفتگو کی گئی. میں چاہوں گا آپ سے اجازت. اللہ نے کے